बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तूरी और मेरे साथ मौजूद हैं आफ्ताब जहान। चंद दिन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज को लेकर बड़ी कयास आराइयाँ मौजूद हैं, ख़ास तौर पर शहादतों के हवाले से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की नाकामियों के हवाले से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों की गिरफ्तारियों के हवाले से। आफ्ताब जहान और मैं, क्योंकि जब PTI डी चौक में एहतजाज करने आई तो मैं 26 नंबर पे था, आफ्ताब डी चौक के अतराफ जो है वो ड्यूटी के फ़राइज़ अंजाम दे रही थी, तो एक पल के हम आइनी शाहिद हैं। आफ्ताब सबसे पहले ये बताएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज हुआ, बड़ी तादाद में जो है कारकुनों की शहादत के हवाले से भी कयासराइयाँ खबरें मौजूद हैं, लेकिन ऑफिशियली अब तक PTI भी जो है वो कोई ऐसी बात सामने नहीं ला सकी कि इतने कारकुन शहीद हुए हैं। सिक्योरिटी एहलकारों के हवाले से भी इतनी कोई, और फिर मोहसिन नकवी साहब ने कहा एक भी शहादत नहीं हुई है, कोई एक भी कारकुन जो है वो जाबाज नहीं हुआ। तो क्या कुछ हक़ाइक़ हैं? अच्छा अबरार, पहले तो बात करते हैं उनके एहतजाज की, जो कि उनकी आखिरी कॉल थी। और एक वीडियो हमने उससे पहले भी रिकॉर्ड की थी, लेकिन बदकिस्मती से वो इसी जगह में बैठ के हमने किया था। हाँ, उस साइड थे, लेकिन वो बदकिस्मती से वो रिकॉर्ड नहीं हो सका, जिसमें हमने कहा था कि ये दोबारा से जो चाइना चौक है वहाँ से अली अमीन गंडापुर फरार होगा। ये पहले से ही हमने कहा था, और वही हमें देखने को मिला, वो फिर गायब हुआ। खान ने कॉल दी, खान के नाम पे लोग निकले, और इस दफ़ा बहुत ज़्यादा थे। जो गुज़िश्ता जितने भी एहतजाज थे, उनसे अगर इस दफ़ा का एहतजाज देखें तो लोग ज़्यादा निकले थे, क्योंकि उनको था कि यार आखिरी कॉल है, खान को लेके हमने वापस आना है। जितना जज्बा बुशरा बीबी का या अली अमीन गंडापुर का उनको नज़र आ रहा था कि जी आखिरी कॉल है, खान को लेके ही आना है, हर सूरत लेके आना है, तो वो भी उस जज्बे से निकले थे। चित्राल से लोग आए थे, गिलगित बल्तिस्तान से, क्योंकि आपको पता है कि उनको वो भी पाकिस्तानी भी नहीं करार दिया, तो उस आइन के मुताबिक फिर भी वो लोग निकल के आए खान को निकालने के लिए। इतनी 3 रोज़ से, मुसलसल 3 रोज़ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने शेलिंग भी खाई, डंडे भी खाए, सब कुछ बर्दाश्त करके वो डी चौक पहुँचे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि आपकी जो क़ियादत थी वो फिर गायब हो गई। क़ियादत में कौन? बुशरा बीबी, जिसका कोई ताल्लुक़ सिरे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ सिर्फ क्या है कि वो खान की अहलिया है। क्यों वो लीड करी थी? ये तो एक सबसे मेन सवाल ही ये है कि क्या उसका लीड करना बनता था? दूसरी बात कि अली अमीन गंडापुर थे, जो कि उनकी एक हिस्ट्री बन चुकी है कि वो सरे राह छोड़ के उनको भाग जाएंगे। उमर अयूब साहब थे, बस। और कौन सी क़ियादत हमें नज़र आई? कहाँ थी बाकी की क़ियादत, जो कि आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम लेकर वोटें लेकर वो बैठे हुए हैं, जो कि जो जब भी कोई इजलास होता है पार्लियामेंट में तो उठ के ज़रताज गुल को ही ले लें, कहती है कि जी मैं इतने वोट नंबरों की वोट लेके यहाँ पे आई हूँ। कहाँ थी वो? बाकी सारे कहाँ थे? शेर अफजल मरवत, जिसके पीछे आधी पाकिस्तान पागल हुई पड़ी थी कि यार इमरान खान के लिए ये बल्कि शेर अफजल मरवत ने तो ये भी कहा था कि मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 30,000 नौजवान आ जाएं मेरे साथ डी चौक में, तो हम तूफान मचा देंगे। तो इतना, हालांकि मेरे ख्याल के मुताबिक तो 30,000 से ज़्यादा थे PTI के कारकुन इस बार, लेकिन उसके बावजूद वो खुद गायब नज़र ही नहीं आए। बाकी जितनी भी थी, बैरिस्टर गौहर साहब नज़र नहीं आए, और शेख वकास नज़र नहीं आए, जिनसे हमने राब्ते भी करने की कोशिश किए, लेकिन किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। जब मीडिया पे हमले हुए तो फिर हमने उनसे बात करने की कोशिश की, लेकिन वो भी एक तरफ से जो हमने उनका देखा तो वो भी वो कहते हैं ना कि बिल्कुल उनके हाथ में कुछ भी नहीं था। वो कहते हमने कंटेनर्स पे कोशिश की है, ट्राई की है कि वहाँ से ऐलान करे कि मीडिया को नहीं नुकसान पहुँचाना, मीडिया वर्कर्स को कुछ भी नहीं कहना, लेकिन बेबस थे वो। लाशें गिरी हैं, नहीं गिरी हैं, वो तो एक आप देखें, कल गुज़िश्ता रोज़ जो तलत हुसैन साहब ने एक वीडियो किया था, वो बहुत अच्छा एक था कि अगर लाशों की बात हो रही है ना, तो फिर वही एक पारा चिनार वालों की भी बात करें, लेकिन यहाँ वालों की कौन अब बात करेगा? नहीं, वैसे आफ्ताब माज़रत के साथ, आपके तलत हुसैन साहब की बात आपने की है। तलत हुसैन से ने जो बात की है कि 116 लाशों की, वो बेसिकली उन्होंने कुरम एजेंसी में जो मामला हुआ है उसके हवाले से किया है, लेकिन उसको मैनिपुलेट करके डी चौक से मंसूब करने की कोशिश की जा रही है। ये बात तो सच है। नहीं, अगर किसी ने उनकी वीडियो फुल देखी है ना, तो उन्होंने अपनी वीडियो में यही कहा है कि 116 लाशें, तो वो लोग उसको इस चीज़ से रिलेट करते हैं। वो कुरम एजेंसी के हवाले से कहा कि अगर मैं कुरम का नाम लूँगा तो साथ ही सारे वीडियो छोड़ के निकल जाएंगे, और वो सारे वीडियो छोड़ के निकल चुके होंगे, इसलिए उनको अब आगे का नहीं पता कि उन्होंने कुरम एजेंसी की ही बात की थी, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी बात की थी उन्होंने कि यार अगर वहाँ पे भी लाशें गिरी हैं, यहाँ पे अगर जो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 25
کے قریب تقریباً لاشوں کو کلیم کر رہے ہیں، تو پھر کہاں ہے وہ لاشیں؟ کیوں نہیں نکالتے؟ کیوں اب نہیں بول رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت؟ اگر کسی کے بچے غائب ہیں، کہہ رہے ہیں کہ 2000 سے پلس تو جیلوں میں ہیں، تو کیوں نہیں اپنی نکالنے کی ان کی باتیں کر رہے ہیں؟ جب آپ ان کو لے کے یہ کہہ کے کہ کفن باندھ کے ہم جا رہے ہیں ٹیچو، یا تو مریں گے یا خان کو لے کے آئیں گے، نہ خان کو لے کے گئے، اور جو مرے یا جو زخمی ہیں یا جو جیلوں میں اب ان کو بھی چھوڑ کے فرار ہو گئے. ان کو بھی چھوڑ کے فرار ہو گئے. اب کون ان کا پرسان حال کہاں سے کون ان کو ان کے گھر والوں کو بتائے کہ جی ہمارے ساتھ آپ کے بچے گئے تھے اس قیادت کے ساتھ؟ آپ کو اچھا ان سے سوال کرنے والا بھی کوئی نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت سے کہ یار لے کے گئے تھے تو اب کہاں ہے وہ لوگ؟ کیوں اب تو میں نے تو نہیں دیکھا، میں بحیثیت پاکستان تحریک انصاف کی بیٹ رپورٹر میں نے ابھی تک صرف ان کے اس میسج کی رات بھی ہمیں ایک کلپ آیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ بندوں کے نام ہیں، وہی جو ایک انیس تھا یہاں کا بچہ، وہ جو شیخ وقاص نے پریس کانفرنس کر کے کوئی سات ایک نو وہ نام تھا لیے، اور 7 بندوں کے نام تھے کہ جی یہ شہادتیں ہوئی ہیں، یہ ان کی ویڈیوز ہیں، اور یہ ہم نے بھائی مونٹاج بنایا ہے. اس مونٹاج کا کیا کریں گے تھے لوگ؟ کیوں آپ لوگ اب کیوں نہیں کام کر رہے اس چیز کے اوپر؟ اب کیوں اپنے کارکنان کے لیے آواز نہیں اٹھائے جا رہی؟ بالکل یہ اس کی کوئی فہرست مرتب ہونی چاہیے. اگر پاکستان تحریک انصاف کا جو دعویٰ ہے اس کے حساب سے فہرست مرتب ہونی چاہیے، کتنے لاپتہ ہیں، کتنے گرفتار ہیں، کتنی شہادتیں ہوئی ہیں، کتنے زخمی ہوئے ہیں، اس کا ایک ڈیٹا بنایا جاتا، اس کو پبلک کیا جاتا، اس کو میڈیا کے سامنے لایا جاتا. لیکن وہ کچھ نہیں کیا جا رہا، بلکہ قیادت تو خاموش ہے. اور خاص طور پر آفتاب آپ سے ایک معذرت، کیونکہ آپ پی ٹی آئی کے اندر کی بڑی خبریں رکھی، پی ٹی آئی کی بیٹ کور کرتی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے ہر بار کے احتجاج ہم نے دیکھا، سارے پٹھان نکلے، اس بار بھی وہی پٹھان نکلے عمران خان کے لیے. کہاں تھی پنجاب کی قیادت؟ کہاں تھی پنڈی اسلام آباد کی قیادت؟ کیوں نہیں آئی یہ سارے جو حماد اظہر ہیں یا پھر لطیف کوسا ہے دیگر ہے، کیوں نہیں نکلے؟ یہ تو بات ہے. جب بات ہو رہی تھی کہ آپ لوگ کیوں نہیں نکلے تو سلمان اکرم راجہ نے استعفیٰ دے دیا، ٹھیک ہے، ان کا استعفیٰ منظور تو خیر نہیں ہوا. وہی ڈرامہ رچایا گیا کہ جی میں تو نکلا تھا اور کنٹینرز کتنے لگے تھے لاہور میں کہ میں لاہور میں ہی ٹیم وہ جو کارکنان تھے ان کی میں نے قیادت کی، لیکن لاہور میں ہم نے دیکھا ہی نہیں کچھ کہ کوئی نکلا تھا. پنڈی، میں پنڈی سے آتی ہوں، ٹھیک ہے، 3 دن میں پنڈی سے آئی، پنڈی کی سڑکیں خالی، کوئی کارکن کچھ بھی نہیں، کوئی قیادت کچھ بھی نہیں. فیض آباد جو کہ مین ایک ہب ہوتا تھا پاکستان تحریک انصاف کی، جب بھی وہ آتے تھے کئی دفعہ ہم نے وہاں سے شیلنگ کھائی ہے، کئی دفعہ وہاں سے ہم نے دیکھا ہے کہ پتھرا ہوئے، لاٹھی چارج ہوا، کچھ بھی ہوا. فرسٹ ڈے آٹھ مار کے 15 بندے نکلے تھے جن کو شیلنگ کر کے نکال دیا. آفتاب سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، آپ نے بات کر لی پنڈی کی، فیض آباد کی، کیونکہ انٹری پوائنٹ ہے پنڈی اسلام آباد کا. اسی طرح ملک بھر سے انٹری پوائنٹ 26 نمبر ہے جہاں پر میری ڈیوٹی تھی ان دنوں میں. اور میں نے دیکھا، ماضی میں بھی میں کور کرتا رہا ہوں، پی ٹی آئی کی کوریج وہاں سے کرتا رہا ہوں جب احتجاج دھرنے ہوتے تھے 26 نمبر پوائنٹ سے، کیونکہ میرا گھر وہاں پہ قریب ہے. وہاں سے بڑی تعداد میں لوگ نکلتے تھے، پی ٹی آئی کے کارکن. اور آپ کو یاد ہوگا پچھلی دفعہ ایک پولیس اہلکار کی شہادت بھی 26 نمبر پہ ہوئی تھی. اس بار ہم نے دیکھا پی ٹی آئی کا مقامی کارکن وہاں پر 2 دن تک سب کچھ چلتا رہا، وہاں کوئی کارکن نظر نہیں آیا. کیا پی ٹی آئی کے اسلام آباد اور پنڈی سمیت پنجاب کے کارکنوں نے بس کر دیا، ان کی ہمت جواب دے گئی ہے، یا پھر کوئی ایسی حکومت کی پلاننگ تھی کہ وہ ناکام ہو؟ بس تو لوگوں کی ہو چکی ہوئی ہے. اب تو میں یہ سوچ رہی ہوں کہ اب اگر دوبارہ کہیں خدا نخواستہ انہوں نے کال دی، جو کہ رات بھی ایک فیک خبر چل رہی تھی کہ 7 دسمبر کی تھی ہے، لیکن اب نہ تو میں اچھا، یہ وہ 7 دسمبر والی خبر سچ ہے جھوٹ؟ نہیں، وہ انہوں نے بعد میں کہہ دیا کہ ہم کوئی کال اس طرح کی اب نہیں دے رہے. لیکن کیا کون سا منہ لے کے کال دیں گے آپ؟